आमिर खान की बेटी ने भी एक हिंदू से शादी कर ली। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम सैम ट्रू चैनल के प्यारे व्यूअर्स, मैं हूँ सैमी चौधरी और आज की इस वीडियो में आपको पता चलेगा आमिर खान की बेटी की शादी किससे हुई, वो क्या करता है और उनकी मोहब्बत की पूरी कहानी। लेकिन उससे पहले आपको ये भी बताती चलूँ कि हिंदुओं से शादी करने का रुझान अदाकारों की औलादों में कुछ ज़्यादा ही बढ़ता जा रहा है। हिंदुस्तान में जितने अदाकार हैं मुसलमान अदाकार, उनकी औलादें आगे से हिंदुओं से ही शादियां करने पर ज़्यादा जोर है उनका। अब पता नहीं ये किस तरफ जा रहे हैं, लेकिन बहरहाल जो भी है, हम चलते हैं आमिर खान की बेटी की शादी के हवाले से। बॉलीवुड में मिस्टर परफेक्शनिस्ट कहलाए जाने वाले अदाकार आमिर खान की बेटी आयरा खान शादी के बंधन में बंध गईं और उनके दुल्हा नूपुर शेखर फिटनेस ट्रेनर हैं। नूपुर शेखर इंडिया में फिटनेस की दुनिया का एक बड़ा नाम है। बॉलीवुड में जहां शादियां शाहाना अंदाज में होती हैं और मलबूसात शादी की जगह और सजावट हेडलाइंस में जगह बनाती है, वहीं इतनी धूमधाम से न होने के बावजूद नूपुर शेखर और आयरा खान की शादी का चर्चा है। शादी के मकाम पर करोड़ों रुपए खर्च करने के बजाय दोनों ने मुंबई के एक होटल में कोर्ट मैरिज की और एक छोटा सा इस्तकबालिया भी रखा। शादी वाले दिन नूपुर शेखर ने शॉर्ट्स और बुनियान पहनी हुई थी और उनका ये हुलिया देखकर लोग हैरान हुए कि क्या कोई अपनी शादी में ऐसा हुलिया बनाता है। फिर उनका ये रूप अब वायरल हो गया और नूपुर शेखर का नाम रातों रात बहस में आ गया। नूपुर के इस हुलिये को बहुत से लोगों ने पसंद किया और कुछ ने इस पर तनकीद भी की। सिर्फ अपनी शादी के कपड़ों की वजह से ही नहीं, बल्कि अपने एक और फैसले की वजह से भी नूपुर शेखर खबरों में हैं। वो शादी के मकाम तक घोड़ा या महंगी गाड़ी नहीं लेकर गए, बल्कि वो जॉगिंग करते हुए अपनी दुल्हन तक पहुंचे। उन्होंने काली बुनियान और सफ़ेद रंग की शॉर्ट्स पहनकर 8 किलोमीटर तक जॉगिंग की और इन्हीं कपड़ों में शादी रजिस्टर भी की। नूपुर और आयरा की शादी की वीडियोस और तस्वीर सोशल मीडिया पर वायरल हो रही हैं। इसलिए लोग ये जानने के लिए मुतजस्सिस हैं कि बॉलीवुड के मिस्टर परफेक्शनिस्ट के दामाद नूपुर शेखर कौन हैं। नूपुर शेखर की पैदाइश पुणे में हुई। उन्होंने RS पोद्दार कॉलेज ऑफ कॉमर्स एंड इकोनॉमिक्स मुंबई से ग्रेजुएशन किया। नूपुर फिटनेस कोच और कंसल्टेंट भी हैं। वो फिटनेस की दुनिया का एक बड़ा नाम है। नूपुर शेखर अपनी सेहत का बहुत ख्याल रखते हैं और उनके इंस्टाग्राम पर उनकी वर्जिश करते हुए कई वीडियोस मौजूद हैं। उनके 30,000 से ज़्यादा फॉलोअर्स हैं। उन्होंने कई बॉलीवुड सितारों को भी फिटनेस ट्रेनिंग दी है और वो आमिर खान के भी ट्रेनर हैं। वो कई साल तक बॉलीवुड अदाकारा सुष्मिता सेन के भी साथी ट्रेनर रहे। नूपुर आमिर खान की बेटी आयरा खान के ट्रेनर भी थे। फिटनेस के सफ़र के दौरान दोनों को एक दूसरे से प्यार हो गया और तकरीबन 2 साल के अंदर उनका रिश्ता गहरा हो गया और उन्होंने शादी का फैसला कर लिया। एक सुपरस्टार की बेटी होने के बावजूद आयरा खान हमेशा बॉलीवुड की चकाचौंध जिंदगी से दूर रही हैं। आयरा ने अपने लिए एक अलग शनाख्त बनाने के लिए बज़ाहिर अपने वालिद की पहचान को इस्तेमाल नहीं किया। आयरा खान एक NGO अगोस्तो की बानी और CEO हैं। ये तंजीम लोगों को ज़हनी सेहत और तंदुरुस्ती के लिए काम करती है। आयरा खान और नूपुर की पहली मुलाकात 2020 में हुई थी। लॉकडाउन के दौरान आयरा अपने वालिद के घर रहने आई थी और इस दौरान दोनों की मुलाकात हुई। सितंबर 2022 में नूपुर ने एक साइकिलिंग इवेंट के दौरान आयरा को प्रपोज किया। 1 साल की डेटिंग के बाद अब दोनों ने शादी कर ली है। शादी में आमिर खान की दोनों बीवियां मौजूद थीं, जबकि आयरा के भाई जुनैद और छोटे भाई आज़ाद भी मौजूद थे। शादी में नूपुर की पूरी फैमिली भी मौजूद थी। नूपुर एक आम महाराष्ट्री खानदान के फर्द हैं। वो अपनी शादी को सादा रखना चाहते थे, लिहाजा वो बगैर किसी नमूदो नुमाइश के तमाम रसूमात सादगी से अदा करना चाहते थे और ऐसा ही हुआ। आमिर खान की बेटी आयरा खान 3 जनवरी को रिश्ता-ए-अज़दवाज में बंधी थी और इस मौका पर आमिर खान बेटी की रुखसती पर जज्बाती हो गए।
عامر خان بیٹی کی شادی سے قبل ہی کہہ چکے تھے کہ وہ بیٹی کی رخصتی پر خود پر قابو نہیں پا سکیں گے اور جذباتی ہو کر رو دیں گے۔ اب بیٹی کی شادی اور رخصتی کے موقع پر عامر خان کے جذباتی ہونے کی تصاویر اور ویڈیوز وائرل ہو گئیں۔ وائرل ہونے والی تصاویر میں عامر خان کو جذباتی انداز میں بیٹی عرا خان کو گلے لگاتے ہوئے دیکھا جا سکتا ہے۔ بیٹی کی شادی کی تقریبات کی وائرل ہونے والی ویڈیوز میں عامر خان کے چہرے پر پھیلے ہوئے دکھ کو بھی محسوس کیا جا سکتا ہے، تاہم بظاہر وہ لوگوں اور فوٹوگرافرز کے سامنے مسکراتے دکھائی دیے۔ بیٹی کی شادی کے موقع پر عامر خان اپنی سابق بیویوں کے ہمراہ بھی خوش اسلوبی سے ملتے دکھائی دیے۔ وائرل ویڈیوز میں عامر خان کو بیٹی عرا خان کی والدہ اور اپنی پہلی اہلیہ رینا دتا کے ساتھ بھی گلے ملتے ہوئے دیکھا جا سکتا ہے۔ اسی طرح ویڈیوز میں عامر خان کو اپنی دوسری اور سابق اہلیہ فلم ساز کرن راؤ کے ساتھ بھی گلے ملتے اور انہیں بوسہ دیتے ہوئے دیکھا جا سکتا ہے۔ تصاویر میں عامر خان کو جذباتی انداز میں بیٹی کو گلے لگاتے دیکھا جا سکتا ہے۔ عرا خان کے شوہر ان کے فٹنس ٹرینر بھی رہے ہیں اور وہ اتنی دولت اور ملکیت کے مالک بھی نہیں ہیں جتنا عرا خان ہے۔ نپور شیکھر کی پیدائش 1985 میں ممبئی میں ہوئی اور انہوں نے تعلیم مکمل کرنے کے بعد سیلیبریٹی فٹنس ٹرینر کے طور پر کیریئر کا آغاز کیا، اور جو عامر خان کی بیٹی ہیں عرا خان، وہ عامر خان کی واحد بیٹی ہیں جو کہ ان کی پہلی اہلیہ رینا دتا سے ہیں، جو کہ ہندو مذہب سے تعلق رکھتی تھیں۔ جبکہ کچھ عرصہ قبل عرا خان نے اپنے بارے میں کچھ باتیں شیئر کرتے ہوئے بتایا تھا کہ جب وہ محض 6 سال کی تھیں تو انہیں ٹی بی لاحق ہو گیا اور ان کا پھیپھڑا متاثر ہوا، لیکن خوش قسمتی سے وہ ٹی بی جان لیوا نہیں تھا۔ ان کے مطابق ٹی بی کے باعث بھی انہیں ذہنی پریشانی کا سامنا کرنا نہیں پڑا، لیکن اس کے باوجود وہ ہمیشہ ڈپریشن کا شکار رہتی تھیں اور انہیں سمجھ نہیں آتا تھا کہ ان کے ساتھ ایسا کیوں ہوتا ہے۔ عرا خان نے بتایا کہ وہ کلاس روم سے نکل کر باتھ روم چلی جاتی تھیں، جہاں وہ رو کر دل کا بار ہلکا کر لیتی تھیں، تاہم کم عمری کے باعث انہیں کبھی یہ سمجھ نہیں آیا کہ ان کے ساتھ ایسا کیوں ہوتا ہے اور وہ کیوں ذہنی انتشار کا شکار رہتی ہیں۔ عرا خان نے یہ انکشاف بھی کیا کہ جب وہ محض 14 سال کی تھی تو ان کے قریبی رشتہ داروں نے انہیں جنسی طور پر ہراساں کیا، لیکن اس وقت کم عمری کی وجہ سے وہ اس استحصال کو سمجھ نہیں پائی تھیں۔ عرا خان کے مطابق جن رشتہ داروں نے ان کا استحصال کیا انہیں بخوبی علم تھا کہ وہ ان کے ساتھ کیا کر رہے ہیں، لیکن انہیں ان کی نیت اور عمل کو سمجھنے میں دیر لگی۔ عامر خان کی بیٹی نے بتایا کہ جب انہیں دیر سے سمجھ آ گئی تو وہ اپنے رشتہ داروں سے دور ہو گئیں اور اس واقعے کو بھول گئیں، لیکن خود سے سوال کرتی رہیں کہ انہوں نے رشتہ داروں کو ایسا کیوں کرنے دیا۔ عرا خان کے مطابق مذکورہ واقعے کے گزرنے کے کچھ عرصے کے بعد وہ اس ڈپریشن سے نکل گئی، لیکن پھر بھی ہمیشہ ان کے ذہن میں انتشار رہا اور انہیں آج تک سمجھ نہیں آیا کہ ان کے ذہنی انتشار کا سبب کیا تھا۔ تو ویورز، یہ تھی عرا خان کے حوالے سے کچھ خبریں۔ یہ بھی آپ کو جو ان کی شادی ہوئی اور اس کی تقریبات کے حوالے سے بھی آپ نے دیکھا، اور جو ان کے ساتھ بعد میں ہوا جنسی استحصال جو ان کے ساتھ کیا گیا، اس کا بارے میں بھی آپ کو پتہ چلا۔ اگر آپ کو ویڈیو اچھی لگی ہو تو چینل کو سبسکرائب کر دیجیے گا، ویڈیو کو لائک اور شیئر کرنا بھی مت بھولے گا۔ اس کے ساتھ ہی اپنی ہوسٹ سیمی چودھری کو اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔